नस्ल सोख्ता, नावल मुसन्नफ ख्वाजा अशरफ, फसल 25। अगले दिन सुबह नाश्ते की टेबल पर अली ने जरीना, सफदर शाह, सलीम मोटे, अजहर और चौधरी साहब से जनरल अयूब खान से अपनी मुतवक्को मुलाकात के बारे में मशवरा चाहा। चौधरी साहब रात मेयर की वजह से खामोश थे। वो उसके सामने अपने दिल की बात कहकर चांस नहीं लेना चाहते थे कि मबादा कबल अज वक्त उनका नुक्ता नजर कर्नल को मालूम हो, क्योंकि उन्हें पता था कि कर्नल सोने से पहले मेयर से अली की मुलाकात की तफसील जरूर मालूम करेगा। वो चाहते थे कि पहले वो आपस में मशवरा कर लें तो फिर अपना इंदिया दें कि अली जनरल अयूब से मिलने जाएगा या नहीं। लेकिन चूंकि अली ने पहले ही गुज़श्ता रात मेयर से हामी भर ली थी कि वो जनरल अयूब से मिलने जाएगा, इसलिए अब फोकस इस बात पर था कि जनरल अयूब की किस बात का क्या जवाब दिया जाए। चौधरी साहब का मशवरा था कि अगर अयूब खान वजारत वगैरह की पेशकश करे तो उसे कबूल कर लिया जाए। कौमी सतह पर शनाख्त के लिए अगर अली चंद साल अयूब खान के सियासी सेटअप का हिस्सा बन जाए तो इसमें कोई हरज नहीं। जरीना का ख्याल चौधरी साहब के ख्याल के बिल्कुल बरक्स था। उसका कहना था कि सुअर जितना मर्जी सुर्खी पाउडर अपने चेहरे पर थोप ले, वो सुअर ही रहता है। उसके साथ शामिल होकर कोई शख्स नेक नामी नहीं कमा सकता। उसका यह भी कहना था कि असल पावर तो जनरल अयूब के पास है। अली अगर उसके साथ शामिल होगा तो भी वो अपने आइडियल्स के मुताबिक काम नहीं कर सकेगा। इसलिए बेहतर था कि अगर अयूब खान ऐसी कोई पेशकश करे तो उसे शुक्रिया के साथ रद्द कर दिया जाए। सफदर शाह, सलीम मोटा और अजहर भी जरीना के ख्याल के हामी थे। उन सब की बात सुनकर अली ने भी जरीना के ख्याल की तायीद की और कहा कि वो जनरल अयूब खान के किसी सेटअप का हिस्सा नहीं बनेगा, बल्कि जिस प्लान पर वो चल रहे हैं उसी पर चलते रहेंगे। फिर उसने जरीना से कहा, जरी जान, आप भी तो मेरे साथ होंगी और मुझे सही फैसले पर पहुंचने में मदद देंगी। हाँ अली, मैं तुम्हारे साथ रहूंगी, बल्कि हो सका तो जनरल को भी कुछ अच्छे मशवरे देकर वहां से उठूंगी। लेकिन जरी जान, जनरल से मुलाकात के दौरान किसी उड़ती मरगाबी को निशाना बनाने की कोशिश न करना। ये आर्मी वाले ठीक लोग नहीं हैं। अली ने जरीना को तंग करने के अंदाज में मशवरा दिया। तुम ठीक कहते हो। जहां दलील की बजाय फैसला बंदूक करे और वो भी एक बावर्दी जनरल की, तो वहां अक्लो फिक्र की बात करना हुनर नहीं ऐब बन जाता है। इन्हीं बातों में धूप दीवारों से नीचे उतरना शुरू हुई तो वो सब जल्दी से तैयार हो गए। अली अंग्रेजी सूट में बिल्कुल इंग्लिस्तान का कोई गोरा दिखाई दे रहा था। जरीना साटन की सफेद शलवार कमीज में ईरानी दुल्हन दिखती थी। सफदर शाह, सलीम मोटा और अजहर भी अंग्रेजी सूटों में मलबूस थे। उनकी तैयारी मुकम्मल हुई ही थी कि हवेली के ऊपर हेलीकॉप्टर दिखाई दिया, जो कि चंद लम्हों में हवेली के साथ खुले गार्डन में लैंड हुआ। अली, जरीना और उसके दोस्त हेलीकॉप्टर के पास पहुंचे तो फौजी वर्दी में मलबूस दो चाको चौबंद नौजवानों ने उन्हें सल्यूट किया और फिर हेलीकॉप्टर पर सवार होने में उन्हें मदद दी। चंद लम्हों में हेलीकॉप्टर हवा में बुलंद होकर रावलपिंडी की तरफ रवाना हुआ। अली और जरीना इससे पहले जहाज में सफर कर चुके थे, लेकिन हेलीकॉप्टर में ये उनकी पहली परवाज थी। हवाई जहाज से जमीन के मनाजर सिवाय टेक ऑफ और लैंडिंग के वक्त ज्यादा वाज़ेह तौर पर दिखाई नहीं देते।
लेकिन हेलीकॉप्टर से जमीन के मनाजर बहुत वजाहत के साथ दिखाई देते हैं। अली, जरीना, सफदर शाह, सलीम मोटा और अजहर मुसलसल हेलीकॉप्टर से नीचे देख रहे थे। दूर दूर तक फैले खेत, दरख्त और गार्डन उन्हें बहुत अच्छे लग रहे थे। हेलीकॉप्टर जब रावलपिंडी के करीब पहुंचा तो पायलट ने उसका रुख मार्गिला हिल्स की तरफ मोड़ दिया। फिर कहने लगा, हमें इन पहाड़ियों के पीछे जाना है। वहीं है अयूब खान साहब का गांव। उनके आबाई गांव में अब कोई नहीं रहता। सिर्फ चंद मुलाजिम हैं जो अयूब खान और उनके खानदान की कभी कभार यहाँ जाती वजूहात की बिना पर आमद के मौका पर उनकी खिदमत के फराइज सर अंजाम देते हैं। सदर साहब बाज़ औक़ात अपनी जाती किस्म की मुलाकातों के लिए भी अपना ये आबाई घर इस्तेमाल करते हैं। इन मुलाजमों के अलावा चंद फौजियों पर मबनी हफाजती दस्ता है जो खान साहब की आमद पर मुस्तैद हो जाता है, वरना वो हमा वक्त अपने खैमों में पड़े रहते हैं। चंद दिन गए अयूब खान साहब ने यहाँ अमीर मोहम्मद खान ऑफ कालाबाग से भी मुलाकात की थी। हम लोग ही उन्हें इसी हेलीकॉप्टर पर उनकी कालाबाग एस्टेट से लाए थे। पायलट अली को खुद ही ये सारी बातें बता रहा था। क्या मूछें थी नवाब साहब की, पायलट ने हंसते हुए नवाब अमीर मोहम्मद खान की शख्सियत पर तबसरा करते हुए कहा। इन्हीं बातों में हेलीकॉप्टर जमीन पर बनाए गए एक हेलीपैड पर उतरा तो 20 के करीब बावर्दी फौजियों ने आगे बढ़कर हेलीकॉप्टर को घेरे में ले लिया। पायलट ने नीचे उतरकर हेलीकॉप्टर का दरवाजा खोला और अली और उसके दोस्त बाहर आए तो चाको चौबंद बावर्दी फौजियों ने तने हुए बाजुओं के साथ उन्हें सल्यूट किया। एक फौजी ने आगे बढ़कर उन्हें अपने पीछे आने के लिए कहा। ये सादगी के साथ बना हुआ एक छोटा सा घर था जिसे देखकर लगता था कि इसे हाल ही में अपलिफ्ट किया गया है। फौजी गाइड ने उन्हें ले जाकर एक छोटे से ड्राइंग रूम में बिठा दिया। थोड़ी देर बाद अयूब खान कमरे में दाखिल हुए। वो शलवार कमीज में मलबूस थे। निकलते हुए कद्दो कामत का मालिक, शक्लो सूरत से काठा पठान और बातचीत में एबटाबाद की पंजाबी बोलने वाला अयूब खान अली और जरीना को उस अयूब खान से मुख्तलिफ दिखाई दिया जिसकी तस्वीरें पाकिस्तानी अखबारात में ज्यादातर फौजी वर्दी और कभी कभार अंग्रेजी सूट पहने हुए छपती थी। अली और जरीना और उनके दोस्त अयूब खान को कमरे में दाखिल होते देखकर खड़े हो गए। अयूब खान ने सब के साथ हाथ मिलाया और उन्हें अपने आबाई घर में खुशामदीद कहा। जरीना के साथ हाथ मिलाते वक्त अयूब खान साहब ने कहा कि वो इस लिबास में इंतहाई खूबसूरत दिखाई दे रही है। जरीना ने जवाबन पुरएतमाद आवाज में बराह रास्त अयूब खान की आंखों में देखते हुए कहा कि वो लिबास उसकी वजह से उन्हें खूबसूरत दिखाई दे रहा है। जरीना के पुरएतमाद जवाब पर अयूब खान ने मुस्कुराते हुए अपना हाथ यके बाद दीगरे अली और उसके दोस्तों की तरफ बढ़ा दिया और फिर कमरे में पड़े अकलौते सोफे पर बैठ गए। अली और जरीना उनके साथ अगले सोफे पर बैठ गए जबकि सफदर शाह, सलीम मोटा और अजहर दूसरी तरफ पड़े बड़े सोफे पर बैठ गए। अयूब खान ने अली को यहाँ दावत देने की वजह बयान करते हुए कहा कि वो मगरबी पाकिस्तान की गवर्नरशिप के लिए मुख्तलिफ शख्सियात के नामों पर गौर कर रहे हैं और अली का नाम भी इस फहरिस्त में शामिल है। फिर कहने लगे, ये फहरिस्त मुख्तसर होकर 2 नामों तक महदूद हो गई है। इनमें से एक नाम अली हुसैन का है और दूसरा नवाब अमीर मोहम्मद खान ऑफ कालाबाग का। उन्होंने कहा कि वो अमीर मोहम्मद खान से पहले ही मिल चुके हैं और खासी हद तक मुतमिन हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि मगरबी पाकिस्तान का गवर्नर सेंट्रल पंजाब से हो और सेंट्रल पंजाब में उन्हें चौधरी मोहम्मद हुसैन के खानदान के अलावा कोई इतना बाअसर खानदान नजर नहीं आता
जिसकी शोहरत हर किस्म के दाग धब्बे से पाक हो। फिर चौधरी मोहम्मद हुसैन के खानदान की पाकिस्तान की तख्लीक में खिदमात इतनी ज्यादा हैं, और वो भी किसी किस्म की सियासत में मुलव्वस हुए बगैर। इसलिए चौधरी मोहम्मद हुसैन का खानदान पाकिस्तान की तमीर और तरक्की में वो किरदार अदा कर सकता है जिसके लिए फ़वाज पाकिस्तान को मजबूरन पाकिस्तान के इक़्तिदार आला पर काबिज होना पड़ा है। अली, ज़रीना और उनके दोस्तों ने जनरल अयूब खान की बात पूरी तवज्जो से सुनी। अली ने अयूब खान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि वो उनका शुक्रगुजार है कि उन्होंने चौधरी मोहम्मद हुसैन के खानदान को और उस खानदान का चश्मो चिराग होने के हवाले से उसे इस काबिल समझा है कि वो उसके नाम पर मगरबी पाकिस्तान की गवर्नरशिप के लिए गौर कर रहे हैं। इस इब्तदाइये के बाद अली ने कहा, इससे पहले कि वो गवर्नरशिप के हवाले से कुछ कहे, लाजम है कि जनरल साहब कुछ बुनियादी बातों की उसके और उसके दोस्तों के लिए वजाहत कर दें। उसने कहा, उनके लिए ये जानना जरूरी है कि जनरल साहब उन्हें बताएं कि वो पाकिस्तान में मिलिट्री रूल के जरिए क्या हासिल करना चाहते हैं, कौन से मकासद हैं और कौन से हदाफ हैं जिसके हसूल के लिए अली हुसैन को बतौर गवर्नर खिदमत सर अंजाम देना हो। अयूब खान ने इंतहाई तहम्मुल के साथ अली के सवाल सुने और फिर कहने लगे, वो और अफवाज पाकिस्तान चाहती हैं कि पाकिस्तान को एक नाकाबिले तस्खीर कले में तब्दील कर दिया जाए। हिंदुस्तान की नीयत पाकिस्तान के बारे में नेक दिखाई नहीं देती। उन्होंने पाकिस्तान बनते ही कश्मीर का मसला खड़ा कर दिया है। बदकिस्मती से गुज़श्ता 14-15 साल का पाकिस्तानी सियासतदानों का रिकॉर्ड इतना खराब है कि उनकी मौजूदगी में पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर कला बनाने का ख्वाब कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता। इस पर उनकी करप्शन पाकिस्तान की जड़ें खोखला कर रही है, जिसकी वजह से फौज को मुदाखलत करना पड़ी। हम चाहते हैं कि आइंदा 40-50 सालों तक अफवाज पाकिस्तान अपनी निगरानी में आप जैसे मुहिब्बे वतन, बाकिरदार और असूल पसंद लोगों की मदद से पाकिस्तान को फौजी और इक्तिसादी तौर पर इतना मजबूत कर दें कि हिंदुस्तान पाकिस्तान की तरफ कभी बुरी नीयत से न देख सके। बतौर गवर्नर मेरी तुमसे ये तवक्कुआत होंगी कि तुम मगरबी पाकिस्तान के अंदर लॉ एंड ऑर्डर कायम रखो, इक्तिसादी तरक्की के लिए जमींदारों और तजारती तबके को इस तरह अपने काम से काम रखने पर फोकस रखो कि वो जमींदारी और कारोबार के अलावा किसी और चीज पर तवज्जो न दें। मार्केट में बुनियादी जरूरत की अशिया की कमी न आने पाए और सूबे में मजमूई तौर पर अमन और डिसिप्लिन कायम रहे। अली ने अयूब खान का जवाब सुना तो कहने लगा, जनरल साहब, आपने जिन अगराज व मकासद के हसूल की बात की है, बिलाशुबा हर सच्चे पाकिस्तानी का न सिर्फ उन अगराज व मकासद से इत्तफाक होना चाहिए, बल्कि उसे पूरी कोशिश करनी चाहिए कि ये अगराज व मकासद उसकी निगाहों से कभी ओझल ना होने पाए। लेकिन मुआशरती अमल में ऐसा होता नहीं। हर फर्द का जहन अफकार व नजरियात का ऐसा कारखाना है जिसका पावर हाउस उसकी पैदाइश के वक्त ऑन होता है और उसकी मौत के वक्त ऑफ होता है। वो पैदाइश और मौत के दरमियानी अरसा में मसलसल सोचता रहता है, नए ख्यालात की तश्कील करता है। नए ख्यालात अमल के नए वसीलों को जन्म देते हैं जो मुआशरों में तब्दीली की वजह बनते हैं। इस सिलसिले को ना कोई लॉ एंड ऑर्डर रोक सकता है, ना कोई डिसिप्लिन। ये कारखाना इतना ताकतवर है कि इंसान बज़ाहिर सो भी जाए तो भी ये मसरूफ़ अमल रहता है और अच्छे बुरे ख्वाब तख्लीक करता रहता है। अली की बातें सुनकर जनरल अयूब खान ने मुस्कुराते हुए सर को झटका दिया और कहने लगे, अली, मैं तवक्को नहीं कर रहा था कि तुम मुझे समाजियात के इन बखेड़ों में डालोगे, लेकिन तुम्हारी बातें दिलचस्प हैं
اور مجھے تمہارے خیالات جان کر خوشی ہوئی ہے۔ زرینہ اور علی کے دوستوں نے واضح طور پر جنرل ایوب خان کے سر کے جھٹکے کا نوٹس لیا اور دل ہی دل میں علی پر داد کے ڈونگرے برسا دیے۔ زرینہ نے محبت بھری نظروں سے علی کی طرف دیکھا اور نظروں ہی نظروں میں ایوب خان کے چھکے چھڑانے پر اسے داد دی۔ اتنی بات کے بعد نہ علی کو ضرورت رہی کہ وہ ایوب خان کی گورنرشپ کی پیشکش ٹھکرائے اور نہ جنرل ایوب خان کو ضرورت رہی کہ وہ علی سے کہہ دے کہ وہ نہیں نواب آف کالا باغ امیر محمد خان مغربی پاکستان کی گورنرشپ کے لیے موزوں ترین شخص ہے۔ ملاقات کے باقاعدہ اختتام سے پہلے ایوب خان نے علی کے دوستوں پر ایک اچٹتی ہوئی نظر ڈالی تو ان کی نظریں اظہر پر آ کر رک گئیں۔ انہوں نے اظہر کو بغور دیکھا اور پھر اسے پوچھا کیا اس کا فوج کے ساتھ تعلق ہے؟ اظہر نے کہا اس کے والد فوج میں تھے اور اس کا بڑا بھائی فوج میں ہے، لیکن وہ فی الحال زمینوں کی دیکھ بھال کرتا ہے اور اپنا زیادہ تر وقت علی کے ساتھ گزارتا ہے۔ ایوب خان نے کہا کیا تم پنجاب رجمنٹ والے میجر ناصر کے بیٹے ہو جن کا کئی سال قبل انتقال ہو گیا تھا؟ تمہاری شکل میں مجھے میجر ناصر کی شکل دکھائی دیتی ہے۔ میجر ناصر نے میرے ساتھ مشرقی پاکستان میں میری کمان میں کام کیا تھا۔ تم ہو بہو ان کی کاپی ہو۔ تمہارا بڑا بھائی امتیاز بھی اب آرمی میں میجر ہے اور پنجاب آرٹلری کے ساتھ اس وقت جیلم میں پوسٹ ہے، لیکن تم نے آرمی کیوں جوائن نہیں کی؟ بڑے بھائی کا کہنا تھا کہ میں خاندانی معاملات اور زمینوں کی دیکھ بھال کے لیے گھر پر رہوں۔ اظہر نے ادب کے ساتھ جنرل ایوب کو جواب دیا۔ ویل ینگ مین، تم سب سے مل کر بہت خوشی ہوئی۔ تشریف آوری کا شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی وہ ڈرائنگ روم سے اٹھ کر چلے گئے اور فوجی گائیڈ نے آگے بڑھ کر علی اور اس کے گروپ کی ہیلی کاپٹر تک رہنمائی کی۔ وہ سب واپس جانے کے لیے ہیلی کاپٹر میں بیٹھ چکے تو اس فوجی نے انہیں سلیوٹ کیا اور ساتھ ہی ہیلی کاپٹر انہیں واپس گاؤں لے جانے کے لیے ہوا میں بلند ہو گیا۔ فصل 26۔ علی کی اپنے گاؤں واپسی مختلف وجوہات کی بنا پر التوا کا شکار ہوتی چلی آ رہی تھی، لیکن اب وہ چاہتا تھا کہ گاؤں واپس جائے، اپنے لوگوں سے ملے، اس مٹی کی خوشبو محسوس کرے جو ہمیشہ اس کے دل اور روح میں رچی بسی رہتی تھی۔ پھر اس نے بڑے چودھری صاحب سے وعدہ بھی کر رکھا تھا کہ وہ آئندہ سوموار دن ڈھلے گاؤں پہنچے گا۔ چنانچہ وعدے کے مطابق اگلے سوموار وہ زرینہ اور دوستوں کے ساتھ گھوڑوں پر سوار ہو کر کھیتوں، کھلیانوں اور پگڈنڈیوں سے ہوتے ہوئے گاؤں پہنچا تو سورج آخری کرنیں بکھیرتا مغربی افق پر تیزی سے روپوش ہو رہا تھا۔ گاؤں کے سب لوگ اس دن علی اور اس کے دوستوں کا استقبال کرنے کے لیے شام ڈھلنے سے بہت پہلے گاؤں کے باہر ان کے منتظر تھے۔ جیسے ہی انہیں دور افق پر گھوڑوں سے اٹھتا گرد و غبار دکھائی دیا، ان کے جوش و خروش میں اضافہ ہونے لگا۔ چند لمحوں میں جب علی، زرینہ اور ان کے دوست گھوڑے دوڑاتے ان کے پاس پہنچے تو ان کا جوش و جذبہ دیدنی تھا۔ بڑے بوڑھے، بچے، مرد، عورتیں سب علی پر صدقے واری جا رہے تھے۔ زرینہ کو ایک نظر دیکھنے کے لیے ہر کوئی دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اپنے اور زرینہ کے لیے لوگوں کا جوش و جذبہ دیکھ کر علی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ مٹی کا تعلق بھی کیسا تعلق ہے جو کبھی مٹائے نہیں مٹتا اور وقت کے ساتھ ساتھ گہرا ہوتا چلا جاتا ہے۔ انسان دنیا میں کہیں بھی چلا جائے، وہ اپنی مٹی کے ساتھ ہمیشہ بندھا رہتا ہے۔ جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے، وہ چاہتا ہے کہ واپس اس مٹی کی طرف لوٹ جائے جس نے اسے جنم دیا تھا۔ یہاں تک کہ ماں باپ اور آباء و اجداد کی قبریں بھی اس کے لیے ایسی پناہ گاہیں بن جاتی ہیں جہاں جا کر اس کے اختیار کے سب بند ٹوٹ جاتے ہیں اور ماضی اور مستقبل اس طرح زمانہ حال میں شامل ہو جاتے ہیں کہ نہ ماضی ماضی رہتا ہے اور نہ مستقبل مستقبل، صرف ایک دل دردمند ہوتا ہے یا آنکھوں سے امڑتے ہوئے آنسو۔
علی نے اپنے آنسوؤں کو آنکھوں میں اس طرح چھپا لیا کہ کسی کو اس کے جذبات کی خبر تک نہ ہونے پائی۔ علی، زرینہ، صفدر شاہ، سلیم موٹے اور اظہر نے اپنے اپنے گھوڑوں کی باگیں ملازموں کو تھما دیں اور خود گاؤں کے لوگوں کے ساتھ علی کی حویلی کی طرف پیدل روانہ ہوئے۔ سب چلتے چلتے حویلی پہنچے تو وہاں جشن کا سماں تھا۔ ساری حویلی کو اس طرح بجلی کے کمکموں سے سجایا گیا تھا کہ ان کی روشنی سے حویلی کے ارد گرد کی ساری فضا منور ہو رہی تھی۔ علی، زرینہ اور ان کے دوست جب حویلی میں داخل ہوئے تو یہ دیکھ کر ان کو حیرت ہوئی کہ وہاں ان کا استقبال کرنے کے لیے شہر سے ان کے سب جاننے والے آئے بیٹھے تھے۔ چودھری فیض، ان کی بیگم اور بچے، میرے شہر، ان کی بیگم اور بچے، کالج کے بیشتر اساتذہ اور طالب علم سب وہاں آئے بیٹھے تھے۔ ان کے علاوہ پاکستان کی کئی نامی گرامی شخصیات وہاں موجود تھیں۔ حویلی سے ملحقہ گارڈن میں بینڈ شادی کی دھنیں بجا رہا تھا اور لوگ ایک دوسرے کے ساتھ باہمی گفتگو اور سوشل سرگرمیوں میں مصروف تھے۔ علی اور زرینہ کو حویلی میں داخل ہوتے دیکھ کر ہر طرف سے مبارک سلامت کی صدائیں بلند ہونے لگیں۔ علی اور زرینہ کو محسوس ہوا کہ ان کی شادی کی کچھ رسمیں باقی رہ گئی تھیں جنہیں اب پورا کیا جا رہا تھا۔ چنانچہ انہوں نے بھی جلدی سے دوبارہ دلہا دلہن کا لباس پہنا اور گارڈن میں جا کر آنے والوں میں گل مل گئے۔ وہاں تقریباً سب لوگوں کو علی اور زرینہ کی جنرل ایوب خان سے ملاقات کا علم تھا۔ سب جاننا چاہتے تھے کہ جنرل ایوب خان نے علی کو کیوں بلایا تھا اور علی اور ان کے درمیان کیا بات چیت ہوئی تھی۔ علی نے دلہا دلہن کے لیے بنائے گئے اسٹیج پر کھڑے ہو کر وہاں آنے والوں کا شکریہ ادا کیا اور انہیں جنرل ایوب خان سے اپنی ملاقات کا حوال سنایا۔ وہاں پر موجود تقریباً سبھی لوگوں نے علی کے فیصلے کی تحسین کی کہ اس نے جنرل ایوب کی مغربی پاکستان کا گورنر بننے کی پیشکش ٹھکرا دی ہے۔ جب وہ لوگوں کو جنرل ایوب خان سے ملاقات کے بارے میں بتا رہا تھا، زرینہ اس کے ساتھ کھڑی محبت بھری نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ جب علی لوگوں کو ملاقات کی تفصیل بتا چکا تو زرینہ نے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ علی نے انہیں جنرل ایوب خان سے ملاقات کی تفاصیل تو بتا دی ہیں، لیکن وہ بات نہیں بتائی جس پر ایوب خان کے سر کو جھٹکا لگا تھا اور وہ علی سے مایوس ہو کر وہاں سے اٹھ گئے تھے۔ پھر اس نے لوگوں کو علی کی جنرل ایوب سے کہی گئی وہ بات سنائی جس میں علی نے ایوب خان کو بتایا تھا کہ کس طرح انسانوں کے ذہن ان کے سونے کے بعد بھی خواب دیکھتے رہتے ہیں اور کیسے انہیں بندوقوں سے کنٹرول کرنا ممکن نہیں ہوتا۔ زرینہ نے جس طرح یہ بات لوگوں کو سنائی اور جس طرح اس نے جنرل ایوب خان کے سر کے جھٹکے کا ذکر کیا، سب کھل کھلا کر ہنس پڑے۔ چودھری فیض نے علی کے جنرل ایوب خان کے ساتھ مکالمے پر اسے داد دیتے ہوئے کہا کہ اس نے بہت خوبصورتی کے ساتھ جنرل ایوب کے نظام کا حصہ بننے سے خود کو بچا لیا۔ میر نے علی کی گفتگو سن کر اطمینان کی سانس لی کہ کم از کم اب کرنل ان سے مطالبہ نہیں کرے گا کہ وہ علی اور اس کے دوستوں کے معاملات میں مداخلت کریں۔ علی اور زرینہ کی باتیں ختم ہوئیں تو بڑے چودھری صاحب علی کی جگہ پر کھڑے ہوئے اور وہاں موجود لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا، آج کا دن میری اور میرے خاندان کی زندگیوں کا اہم ترین دن ہے۔ آج میرا اکلوتا بیٹا نہ صرف شہر سے تعلیم مکمل کر کے لوٹا ہے بلکہ اس کی بیوی زرینہ بھی اس کے ساتھ ہے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، زرینہ چودھری فراغت حسین صاحب کی اکلوتی اولاد ہے۔ میں اور چودھری فراغت حسین چاہتے تھے کہ علی اور زرینہ کی شادی ہو جائے، لیکن دونوں جدید تعلیم سے راستہ ہونے کی وجہ سے چاہتے تھے کہ وہ تب تک شادی نہیں کریں گے جب تک ایک دوسرے سے مل نہ لیں۔ پھر اتفاقاً ایسا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے مدد کی اور میری اور چودھری فراغت حسین کی مراد اس طرح پوری ہوئی کہ ہم چاہتے بھی تو شاید اتنی خوبصورتی کے ساتھ معاملات کو ترتیب نہ دے پاتے۔ پھر جس انداز میں ان کی شادی کے انتظامات ہوئے، اس کے لیے بھی میں اپنے دوست اور زرینہ کے ماموں چودھری فیض کا بہت ممنون ہوں۔ ہمارے معاشرے میں
शायद ही अली और जरीना की शादी की कोई और मिसाल हो। ना कोई रिश्ता मांगने गया, ना किसी ने शादी की तारीख का तयन किया, ना लड़के और लड़की को पता था कि उनके मुख्तसर मुआशके के बाद इतनी जल्दी शादी का मरहला आ जाएगा। उनकी शादी जितना बड़ा सरप्राइज उनके लिए थी, बाकी सब लोगों के लिए भी इतना ही बड़ा सरप्राइज थी। इस शादी की सबसे खूबसूरत बात यह थी कि सब इस शादी से खुश थे। लड़का, लड़की, उनके वालिदैन, उनके दोस्त और मुल्क की सब अहम शख्सियात सब इस शादी से खुश थे और सब ने इंतहाई मुख्तसर नोटिस के बावजूद पूरे जोशो जज्बा के साथ इस शादी में शमूलियत की थी। यहाँ तक कि इस मुल्क के मुहतरम तरीन हस्ती हमारे अजीम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की महबूब तरीन हमशीरा भी शादी में शामिल हुई और अली और जरीना को अपनी नेक ख्वाहिशात का नजराना पेश किया। आज जब अली अपनी दुल्हन जरीना बेगम के साथ घर वापस लौटा है, मुझे अपनी खुशी के इजहार के लिए मुनासिब अल्फाज नहीं मिल रहे। मैं इन दोनों को खुश आमदीद कहता हूँ और इस अहम मौके से फ़ायदा उठाते हुए आप सबकी मौजूदगी में ये अहम ऐलान करता हूँ कि आज से मैंने ज़िम्मेदारी के मामला से रिटायर होने का फैसला किया है। आज के बाद अली ज़िम्मेदारी के मामलात में मुख्तार कुल है। वो जैसे जिस तरह उन मामलात को चलाना चाहे चलाए। मेरी ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक उससे मेरे मशवरे ज़रूर हासिल रहेंगे, लेकिन सारे रोज़मर्रा के मामलात उसी की जिम्मेदारी होंगे और उसी के फैसलों को अवलियत हासिल होगी। इस ज़िमन में मैंने चौधरी फैज साहब को कह दिया है कि वो कानूनी पहलुओं की तकमील जल्द अज जल्द कर दें ताकि अली की आबाई अमानत उसे मुंतकिल हो जाए। बड़े चौधरी साहब के ऐलान को सब लोगों ने सराहा। उन्होंने बड़े चौधरी साहब और अली दोनों को मुबारकबाद दी। अभी बड़े चौधरी साहब के ऐलान के बाद अली और जरीना गांव वालों और बाहर से आने वाले मेहमानों की मुबारकबाद वसूल कर रहे थे कि चौधरी फरागत हुसैन भी उनके साथ आ खड़े हुए और लोगों से मुखातब होकर कहने लगे, अभी अभी बड़े चौधरी साहब ने जो ऐलान किया है, मैं उस पर उन्हें और अली और जरीना को मुबारकबाद पेश करता हूँ। इस मौका से फायदा उठाते हुए मैं भी कुछ अहम ऐलानात करना चाहता हूँ। मेरी उम्र भी बड़े चौधरी साहब जितनी है और जिस्मानी हालत भी उनसे मिलती जुलती है। जिस तरह अली बड़े चौधरी साहब का इकलौता बेटा है, जरीना मेरी इकलौती बेटी है। क्योंकि उसका कोई भाई नहीं था, मैंने उसे बेटों की तरह पाला है। उसे हर उस फन की इलाके की बेहतरीन अहले फनून से तरबियत दिलाई है जो हर शुजा नौजवान की शख्सियत का हिस्सा होना चाहिए। उसे नौमरी में नहर में तैरना सिखाया। उसे बंदूक से निशानाबाजी की तरबियत दिलाई कि अगर जिंदगी में कभी उसे अपने दुश्मनों के खिलाफ खड़ा होना पड़े तो उसे कमजोरी का एहसास न हो। उसे घोड़सवारी की आला तरबियत दिलाई और सबसे बड़ी बात यह है कि उसने लॉ में डिग्री ली, जिससे वो इस मुल्क के आईनी और कानूनी पेचीदगियों से वैसे ही शनासा है जैसे कोई आम कानूनदान। इस सब के बावजूद वो एक मसाली बेटी है जो कोमल की तरह नर्मो नाजुक है और हमारे दिलों को अपनी मोहब्बत और नरमकुई से हमेशा राहत फराहम करती है। मैं अल्लाह ताला का मशकूर हूँ कि उसे अली जैसा खावन मिला है। इस अहम मौका पर मैं भी ये ऐलान करता हूँ कि आज से मैं अपनी ज़मीनों की मलकियत जरीना के नाम करता हूँ। जरीना और अली जिस तरह चाहें इन ज़मीनों के मामला चलाएं। मैंने भी जरीना के मामू चौधरी फैज साहब को कई दिन पहले कह दिया था कि वो ज़मीनों के जरीना के नाम इंतकाल के कागजात तैयार करवा दें। इस ज़िमन में वो पहले ही खासी पेशरफ्त कर चुके हैं और बाकी मामलात भी जल्दी तय हो जाएंगे। चौधरी फरागत हुसैन की तकरीर के बाद एक बार फिर हवेली से मुल्हिका गार्डन की फजा मुबारकबाद की सदाओं से गूंज उठी। बड़े चौधरी साहब और चौधरी फरागत हुसैन की तकरीरों के दौरान तमाम मेज़ों पर 9 अक़साम के खाने चुन दिए गए थे। अली और जरीना और उनके दोस्तों की भी तवील घुड़सवारी के बाद भूख खूब चमक उठी थी। चनाचे सब मुबारकबादें वसूल करते खाने की तरफ मुतवज्जो हुए। सारे गांव के लोग ज़ियाफत में मौजूद थे और सब खुश थे। अहले खाना भी, मेहमान भी और अहले गांव भी। सब जोशो खरोश से खाना खा रहे थे।
ان کے کھانے کے دوران پس منظر میں بھیگتی رات میں بینڈ ہلکی آواز میں شادی کی دمیں بجا رہا تھا۔ فصل 27۔ گاؤں واپسی پر چودھری محمد حسین نے اپنے بیٹے کے کندھوں پر جو ذمہ داری ڈالی تھی وہ ذہنی طور پر ابھی اس کے لیے تیار نہیں تھا۔ اوپر سے زرینہ کے والد نے ساری ذمہ داری زرینہ کے کندھوں پر ڈال دی۔ گویا علی اور زرینہ کو اب 400-500 مربع رقبہ پر مبنی زمینداری کا انتظام سنبھالنا تھا۔ یہ ایک بڑا چیلنج تھا۔ اتنی بڑی زمینداری چلانے کے لیے انہیں ہر طرح کی سہولتیں حاصل تھیں، لیکن محض زمینداری میں الجھ جانے کا خیال علی کے لیے سہانے روح تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ زمینداری کے بکھیڑوں میں پڑتا، وہ چاہتا تھا کہ کسی طرح پاکستان کو پٹری پر چڑھتے ہوئے دیکھے تاکہ آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے ایک ایسا سسٹم اس ملک میں سیٹ ہو جائے جس میں اس سرزمین پر پیدا ہونے والے ہر بچے کے لیے اس کی فطری صلاحیتوں کے مطابق نشو و نما پانے کے بھرپور مواقع موجود ہوں۔ فطرت سے قریبی تعلق رکھنے کی وجہ سے اور سالہ سال تک بیج سے پھوٹنے سے لے کر فصلوں کے پروان چڑھنے تک اور پھل پھول لانے تک کے عمل کا قریبی مشاہدہ کرنے کی وجہ سے علی جانتا تھا کہ افراد اور معاشروں کی نشو و نما کے لیے بھی ایسے ہی مناسب عوامل کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر وہ عوامل میسر ہوں تو افراد اور معاشرے پھلنے پھولنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، لیکن اگر ان عوامل میں سے کسی قسم کی کمی رہ جائے تو افراد اور معاشرے بھی اسی طرح مرجھا جاتے ہیں جیسے پودے۔ اس کے نزدیک افراد اگر نامیاتی جز تھے تو معاشرہ نامیاتی کل۔ پاکستان کی تخلیق اگرچہ کئی سال پہلے ہوئی تھی، لیکن ابھی تک اس کے خد و خال نہیں بن پائے تھے۔ اوپر سے فوج نے ملک پر قبضہ کر لیا اور اسے ایک رجمنٹ کی طرح چلانے کی کوشش کی۔ ایوب خان سے ملنے اور اس کے خیالات جاننے کے بعد وہ خاص طور پر متفکر تھا۔ وہ جانتا تھا جب فوج زمانہ امن میں جنگی حکمت عملی کے تحت ملک چلائے گی تو اس کا نتیجہ بھی اس تباہی و بربادی کی صورت میں نکلے گا جو فوج کشی کے نتیجے میں نکلتا ہے، بے تحاشا قتل و غارت اور بے انتہا تباہی و بربادی۔ لیکن بڑے چودھری صاحب نے جو ذمہ داری اس کے کندھوں پر ڈال دی تھی، وہ جانتا تھا کہ ایک دن یہ ذمہ داری اس کے کندھوں پر آنی تھی۔ چنانچہ وہ گاہے بگاہے اس صورتحال کے بارے میں غور و فکر کرتا رہتا تھا۔ اس نے اپنے ذہن میں بہت سے خاکے تراش رکھے تھے، لیکن ان پر عمل کے بارے میں وہ کچھ متذبذب تھا۔ شاید ان خاکوں پر عمل کرنا اس کے لیے قدرے آسان ہوتا اگر معاملہ صرف اس کو اپنے باپ سے منتقل ہونے والی زمینوں تک محدود ہوتا۔ اب اپنے والد کی طرف سے ملنے والی زمین سے زیادہ بڑا رقبہ اسے اور زرینہ کو چودھری فراغت حسین کی طرف سے منتقل ہو چکا تھا، تو چیزیں قدرے دشوار دکھائی دیتی تھی۔ زرینہ نے علی کو ان مسائل کے بارے میں متفکر دیکھا تو اس کی ڈھارس بندھاتے ہوئے بولی کہ وہ کسی قسم کی فکر نہ کرے، وہ جو بھی کرنا چاہتا ہے، جو بھی اس کے پلان ہیں، جو بھی اس کے ارادے ہیں، بغیر کسی تردد کے ان کی تکمیل کرے اور زمینوں کی ذمہ داری اس پر چھوڑ دے۔ وہ بخوبی سارے معاملات سنبھال سکتی ہے۔ علی نے زرینہ کی خود اعتمادی دیکھی تو تھوڑا مطمئن ہوتے ہوئے بولا کہ وہ سب معاملات سنبھالے گا۔ اگر اس کے دادا پردادا نے یہ سب کچھ سنبھال رکھا تھا تو اس کی رگوں میں بھی ان کا خون دوڑ رہا ہے، لیکن وہ وقت کے تقاضوں کے مطابق کچھ مختلف کرنا چاہتا ہے۔ جب اس کے دادا اور پردادا زمینداری چلاتے تھے وہ مختلف زمانہ تھا۔ ملک پر غیر ملکی حکمرانوں کی حکومت تھی، ان کے اپنے قوانین تھے اور وہ اپنے طریقے سے معاملات چلاتے تھے، لیکن اب پاکستان ایک آزاد ملک ہے۔ اگرچہ پاکستان میں ابھی تک چیزیں واضح شکل اختیار نہیں کر سکیں، لیکن ایک آزاد ملک ہونے کی وجہ سے یہاں معاملات اب اور ڈھب سے چلنے چاہیے۔ زرینہ نے کہا اس کے والد کو خوب اندازہ تھا کہ میں ان کی اکلوتی بیٹی ہوں اور آخر کار زمینوں کی ساری ذمہ داری میرے کندھوں پر آنی ہے، اس لیے انہوں نے مجھے زمینداری کے معاملات میں بھی اسی طرح ٹرینڈ کیا جیسے دوسرے معاملات میں۔
مجھے خوب اندازہ ہے کہ کب کیا کرنا ہے، کس موسم میں کیا بونا ہے، کس فصل کو کتنا پانی چاہیے، کیسا بیج چاہیے، کتنی کھاد چاہیے، بوائی کب کرنی ہے، کٹائی کب کرنی ہے، کھیتوں سے زیادہ فصل کیسے حاصل کرنی ہے۔ حتیٰ کہ میں یہ بھی جانتی ہوں کہ پٹواریوں اور گرداوروں سے کیسے معاملہ کرنا ہے۔ نہیں زری جان، یہ مسئلہ نہیں، یہ تو میں بھی جانتا ہوں۔ کالج جانے سے پہلے میں اکثر بڑے چودھری صاحب کا ان معاملات میں ہاتھ بٹایا کرتا تھا، لیکن میں ان سب لوگوں کے بارے میں سوچتا ہوں جن کی زندگیاں ہماری زمینوں سے بندھی ہیں۔ اس گاؤں میں موچی سے لے کر مسجد کے مولوی صاحب تک شاید ہی کوئی گھر ہو جس کا ہماری زمینوں پر دار و مدار نہ ہو۔ سب کی دار روٹی براہ راست ہماری زمینوں سے چلتی ہے۔ علی نے زرینہ کی بات کا جواب دیتے ہوئے کہا، اور پھر یہ صرف ان لوگوں کی زندگیوں کا مسئلہ نہیں، ان کروڑوں لوگوں کی زندگی کا مسئلہ ہے جو مشرقی اور مغربی پاکستان کے طول و عرض میں چھوٹے چھوٹے دیہاتوں یا بڑے شہروں میں رہتے ہیں۔ ان کے رہنے کے لیے اچھے گھر نہیں، بچوں کی تعلیم کے لیے مناسب اسکول اور کالج نہیں، ان کی صحت مند سرگرمیوں کے لیے پارک اور لائبریریاں نہیں، شہروں کے درمیان سفر کے لیے مناسب ٹرانسپورٹ سسٹم موجود نہیں، شہروں کی مناسب تعمیر و ترقی کے لیے منصوبے نہیں، معاشرے کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے کسی کے پاس کوئی ویژن نہیں۔ اور اگر آج یہ 8 یا 9 کروڑ افراد ہیں تو کل 20 کروڑ بھی ہوں گے، 30 کروڑ بھی اور 40 کروڑ بھی، لیکن مستقبل بینی اور مستقبل کے حوالے سے مناسب پلاننگ کا یہاں سرے سے کوئی تصور نہیں۔ زرینہ نے علی کی بات سن کر کہا، علی تم جو بھی سوچو، جو بھی کرو، مجھے تم اپنا ساتھی پاؤ گے۔ میری زندگی تم سے شروع ہوتی ہے اور تم پر ختم ہو جاتی ہے۔ میری سب امنگوں، آرزوں اور خوابوں کا مرکز تم ہو۔ میرے لیے اب تمہارے سوا اس زندگی میں کچھ اہمیت نہیں رکھتا۔ تم سے شادی کرنے سے پہلے میں نے تم سے محبت کی تھی۔ میں نے تمہیں دیکھا، پسند کیا اور اپنا لیا۔ میں نے پہلے تم سے محبت کی اور پھر شادی۔ تم پہلے میرے محبوب ہو اور پھر شوہر، اور میری آخری سانسوں تک میرا اور تمہارا یہ رشتہ برقرار رہے گا۔ تم ہمیشہ پہلے میرے محبوب رہو گے اور بعد میں میرے شوہر۔ تم آئے، تم نے مجھے دیکھا اور ہمیشہ کے لیے میرا دل اپنی گرفت میں لے لیا۔ زرینہ بول رہی تھی اور علی پر ایک انجانا سا سحر طاری ہوتا جا رہا تھا۔ اسے محسوس ہو رہا تھا زرینہ کی باتوں میں ایک ایسی خوشبو ہے جو اس کے رگ و ریشے میں سماتی جا رہی ہے، اور وہ رفتہ رفتہ ایک ایسی دنیا میں کھنچ رہا ہے جہاں طوفان ہیں، آندیاں ہیں، اور پھر طوفانوں سے گزرنے کے بعد سمندر جیسا سکون جس میں جو بھی گرے پانی کی بوند یا برگے گل کوئی ارتعاش پیدا نہ ہو۔ زرینہ کی اس گفتگو سے علی نے زرینہ کو بازوؤں میں کھینچ لیا اور بے اختیار اس پر بوسوں کی بارش کر دی۔ زرینہ اس کے بازوؤں میں فلودے کی کلفی کی طرح پگھلتی چلی گئی۔ طوفان، آندیاں، سمندر، سکون، پانی کی بوندیں اور برگھائے گل، اور سارے میں پھیلتی انجانی خوشبو، ایک خواب، چاند، ستارے، نیلا آسمان، آسمان کی وسعتوں میں اڑتے پرندے۔ علی نے کہا، زرینہ جانتی ہو میں کیا سوچ رہا تھا؟ کیا سوچ رہے تھے؟ زرینہ نے علی کے بازوؤں میں پگھلتے ہوئے کہا، زرینہ جان، میں سوچ رہا تھا کہ میں اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد ہوں اور تم اپنے ماں باپ کی۔ جھوٹ، زرینہ نے علی کی بات کاٹتے ہوئے کہا، تم یہ نہیں سوچ رہے تھے، لیکن تم فکر نہیں کرو، تمہاری زرینہ تمہارے لیے اتنے بچے پیدا کرے گی کہ تمہارے دادا پردادا جنت میں پریشان ہو جائیں گے کہ ان کا پوتا ان سے زیادہ نمبر کیسے لے گیا۔ علی نے زرینہ کو اور زیادہ محبت سے اپنے بازوؤں میں سمیٹتے ہوئے کہا، زری جان تم کیا چیز ہو؟ میں جتنا زیادہ تمہیں جانتا ہوں محسوس کرتا ہوں کہ کم جانتا ہوں، اور میرے دل میں تمہیں مزید جاننے کی خواہش اور زیادہ شدید ہو جاتی ہے، اور میرے برعکس اتنے کم عرصے میں تم مجھے اتنی اچھی طرح جان گئی ہو کہ اس سے پہلے کوئی خیال میرے ذہن کے نہاں خانوں میں داخل ہو تم اسے جان لیتی ہو۔ علی کی بات سن کر زرینہ نے پاس ہی پڑے
गुलाब के फूलों में से एक फूल उठाकर अली के होंठों और रखसारों को मस करते हुए कहा, अली जान, ये सिर्फ मैं नहीं, हर औरत, चाहे वो किससे मोहब्बत करती हो या ना करती हो, वो मर्दों की जात के समंदर में उठने वाले ज्वार बाटे को इस तरह पढ़ने की सलाहियत रखती है कि मर्दों को कभी उसका अंदाजा नहीं हो सकता। तुम्हारे इत्मीनान के लिए सिर्फ इतना काफी होना चाहिए कि मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ, और वक्त के साथ साथ ये मोहब्बत बढ़ती जाएगी, और मैं तुम्हारे सारे मामलात में तुम्हारे साथ कदम ब कदम चलती रहूंगी, यहाँ तक कि हम तुम्हारे ख्वाबों को हकीकत न बना लें। तुम्हारे ख्वाब खूबसूरत हैं और तुम्हारे अज़ाइम बुलंद। मैं समझती हूँ कि मैं दुनिया की खुशबख्त तरीन औरत हूँ जिसे तुम जैसा जीवन साथी मिला है। अली ने फिर बेख्तियार जरीना को बाजुओं में लेकर गुलाब के सुर्ख फूल को एक तरफ हटाते हुए उस पर बोसों की बारिश कर दी, और वो फिर उसके बाजुओं में सिमटी फलूदे की कुल्फी की तरह पिघलती चली गई। तूफान, आंधियां, समंदर, सुकून, पानी की बूंदें और बरगहाए गुल और सारे में फैलती अनजानी खुशबू। और इसके साथ ही इजाजत चाहता हूँ, अगली किस्त के साथ दोबारा हाजिर हूँ। खुदा हाफ़िज़।